जी, ऐसा है कि ये एसोसिएशन मुस्लिम डॉक्टर्स एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके तहत ये प्रोग्राम किया जा रहा है। हम लोग थोड़ा बेसिक इस्लामिक एजुकेशन पे भी काम करते हैं, तो ये और दीन सीखें मतलब दीनियात का एक फार्मूला है जो छोटे छोटे बच्चों को हम लोग तो बेसिक मॉरल एजुकेशन देते हैं, उसी का ये प्रोग्राम है। तो आज हमारे मुख्तार भाई ने एक अरेंज किया यहाँ पे मदरसे में। हम लोग चाहते कि मैसेज, चूँकि लिटरेसी हमारे यहाँ बहुत ख़राब है, तो पहले बच्चे पढ़ें, तो मतलब घर के एजुकेशन शुरू करें, देन जो स्कूल एजुकेशन उसमें आ जाए। बस एजुकेशन का बात है, तालीम करना है। क्या नाम है सर? मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अख्तर अंसारी, हम प्रोफेसर हैं नालंदा मेडिकल कॉलेज में, डिपार्टमेंट ऑफ पीडियाट्रिक्स में। जैसा कि इस प्रोग्राम के बारे में बताने से पहले कुछ चीज़ें बता देना ज़रूरी होगा कि ये प्रोग्राम एसोसिएशन ऑफ मुस्लिम डॉक्टर्स का एक हर साल सालाना इजलास होता है नेशनल। उससे पहले हमेशा जब भी हम कॉन्फ्रेंस करते हैं एसोसिएशन ऑफ मुस्लिम डॉक्टर्स का कोई भी कॉन्फ्रेंस, उससे पहले एक दिन हम लोग प्री कॉन्फ्रेंस करते हैं। प्री कॉन्फ्रेंस में ये होता है कि हम लोग दीनियात वर्कशॉप करते हैं। दीनियात को उसके लिए समझना पड़ेगा कि ये दीनियात क्या है। मुनज़्ज़म मकतब दीनियात एक मिशन है जो मुंबई से शुरू हुआ है, जिसके रूह रवा रफ़ीक साहब हैं, दूध वाला के नाम से। बड़ी कुर्बानी है, बड़ा काम है। तो बिहार में इसको तकरीबन हम लोगों ने 7-8 साल पहले उनसे टाई अप किया कि हम AMD ये दीनियात का काम पूरे बिहार में नेटवर्किंग करेगा। अब क्या है ये दीनियात, मुनज़्ज़म मकतब दीनियात, इसको समझना होगा। मुनज़्ज़म मकतब दीनियात ये है कि दीनियात का मकतब कायम करना है पूरे बिहार में। ये जिम्मेदारी हमारी AMD की है और उसकी हमको जिम्मेदारी दी गई है एज ए कोऑर्डिनेटर। ये दीनियात का मकतब हम लोग यहाँ पर करेंगे। तो आज का जो प्रोग्राम है वो इसी सिलसिले में है कि बिहार शरीफ में लोग जो साहब इस्तिताअत हैं, जो साहब हैसियत हैं, वो दीनियात मकतब, मुनज़्ज़म मकतब दीनियात का क़याम करें, तो उनके लिए सवाब जारिया होगा। और ये वक्त की बहुत बड़ी अहम ज़रूरत है। अभी के जो हालात हैं, उस हालात में हम तो बच्चों को असली तालीम से पूरा आरास्ता कर देते हैं, मगर वो तालीम नामुकम्मल है, उस वक्त तक मुकम्मल नहीं है जब तक हम दीनी तालीम या नबवी तालीम, हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम हमें दी है, उससे हम अपने बच्चों को, बच्चियों को या अपने घर की ख़वातीन को आरास्ता नहीं करेंगे, तब तक हम कामयाब न यहाँ होंगे न यहाँ के आने वाली दुनिया आखिरत में कामयाब होंगे। और सबसे पहले तो एसोसिएशन ऑफ मुस्लिम डॉक्टर का शुक्रिया अदा करते हैं कि ये जो एक मुहिम है, इसलिए कि ये एक प्रोफेशन है, डॉक्टर एक प्रोफेशन है। उस प्रोफेशन की टीम ने ये महसूस किया कि हम अपने प्रोफेशन के साथ में हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम दीन को आम लोगों तक और बुनियादी सतह से हम शुरू करें। और इसी के लिए जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले डॉक्टर तस्कीन आज़मी साहब फरमा रहे थे, जो पूरे नेशनल लेवल पे इस काम को देखते हैं, तो मैं 2-3 चीज़ों को और जिस खदशात के बारे में उन्होंने इशारतन जो बातें की, वो अभी हालात ऐसा है, हालात हाज़रा में, कि ये ज़रूरी है कि हम असरी उलूम के साथ में हम डॉक्टर्स बन जाते हैं, इंजीनियर्स बन जाते हैं, ब्यूरोक्रेट्स बन जाते हैं, टेक्नोक्रेट्स बन जाते हैं, बिजनेसमैन बन जाते हैं, लेकिन उनका घर जो है, जहाँ से हमारी पैदाइश है कि हम इस्लाम के मानने वाले हैं, इस्लाम की जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो हम नहीं जानते हैं। ये जो मुनज़्ज़म मकतब का जो एक सिलसिला ये शुरू कर रहे हैं, और ये सिलसिला इसलिए भी शुरू हो रहा है कि अगर एक मसाजिद को एक मरकज़ के तौर पे देखा जाता है, तो वहाँ पर जो जितने तरीके के मसाइल हैं, उन मसाइल को हल करने का भी एक मरकज़ हो सकता है। इन्होंने ख़ास करके कहा कि मसाजिद में हम लोगों ने बहुत ये किया है। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक के वक्त में, जब मदीना मुनव्वरा में जब चीज़ें होती थी और मस्जिद नबवी उसका एक जीता जागता मिसाल होता था कि वहाँ मसले का हल भी होता था, वहाँ बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया जाता था, वहाँ दर्स कुरान भी था, वहाँ हदीसें भी थी, वहाँ निज़ाम ज़िंदगी के बारे में दर्स दिया जाता था। तो क्यों नहीं इन मसाजिद का ऐसे तरीके से किया जाए। अभी देखिए, अगर भारत सरकार का भी देखेंगे, मरकजी हुकूमत का भी देखेंगे, तो वो बच्चों को ही प्री स्कूल एजुकेशन का देते हैं।
آپ ہندوستان میں رہنے والی جو دوسری تنظیمیں ہیں وہ بھی سرسوتی شیشو مندر ایسی چیزیں شروع کرتے ہیں. آپ کرسچن مشنریز کو آپ دیکھیں وہاں بھی چیزیں ہیں. تو اگر ہمارے پاس اتنا اشاشہ ہے, ہمارے پاس جو ہے تربیت یافتہ اساتذہ ہیں, ہمارے پاس جو ہے معلم ہیں, ہمارے پاس میں امام ہے, مؤذن ہے, تو ان کو صرف 5 وقت کی نماز سے ہی معاملہ اگر ہو جائے تو وہ نہیں ہے, بلکہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کے بعد کے وقت میں جو چیزیں تھیں وہ رائج کرنے کا ہے. اور یہ جو منظم مکتب دینی تعلیم کا ہے, اگر یہ قائم ہوتا ہے تو اس کا نتیجہ اور اس کا رزلٹ انشاءاللہ بہت بہتر نکلے گا. اور خاص کر کے جب ہم مدرسہ عزیزیہ میں بیٹھ کر کے بات کرتے ہیں تو مدرسہ عزیزیہ جیتا جاگتا مثال ہے کہ جب بیوی سغرا نے 1896 میں 21 ستمبر کو اپنی تمام تر جائیداد وقف کیا تو انہوں نے کہا کہ ہمارا اتنا پیسہ, اتنا پرسنٹیج ہمارا جو ہے دینی تعلیم میں لگے گا. تو اس سلسلے میں اور ہم لوگ اس سے سیکھ کر کے ابھی جو 55 مساجد کو تعاون کرتا ہے کسی نہ کسی شکل سے, ان کو ہم ایک مرکز ایسا بنائیں گے. اور جب مدرسہ عزیزیہ کی بات کرتے ہیں تو بہار سرکار نے تعلیم نوبالغان کر کے ایک پروگرام شروع کیا ہے جس میں 11 ضلع کے مدارس کو جوڑ کر کے اس کو ایک منظم طریقے سے مدرسے میں جو اس کو طاقتور بنانے کا یا اس کو اور منظم طریقے سے چلانے کا یا سیلیبس کے بارے میں کرنے کا, وہ ایک آلریڈی یہ مرکز ہے. ان لوگوں نے بھی اس مدرسے میں یہ ورکشاپ کر رہے ہیں, ہم خیر مقدم کرتے ہیں. اور اس طریقے کے نصاب کو, اس طریقے کے نظام کو زیادہ سے زیادہ حد تک ہم لوگ پہنچانے کا اور اس کو قائم کرنے کی کوشش کریں گے. جی الحمدللہ, ایک منظم مکتب اور دین سیکھے کے حوالے سے آج ائمہ مساجد علماء کرام کو یہاں جمع کر کے مکاتب دینیہ کو قائم کرنے اور اس کو منظم طریقے سے چلانے کے غرض سے یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے, اور اس کی بہت ہی زیادہ ضرورت اور اہمیت ہے. الحمدللہ اس وقت جو بھی مکاتب دینیہ جگہ جگہ اور چپے چپے پر نظر آ رہے ہیں, اس میں مزید وسعت کی ضرورت ہے اور تعداد کے لحاظ سے اس کے اضافے کی ضرورت ہے اور معیاری تعلیم بچوں کو دینے کی ضرورت ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ڈاکٹر سرفراز ہے اور یہ تمام جو پروگرام چل رہا ہے 2 سیشن میں چل رہا ہے اس کے ہم آرگنائزنگ سیکریٹری ہیں. پہلے سے بھی یہاں پر AMD بہاشی برانچ کر کے چلتا ہے جس کے بھی ہم یہاں پر کر کے سیکریٹری ہیں بہاشی چیپٹر کے. یہ AMD جو ہوتا ہے ایسوسیشن آف مسلم ڈاکٹر, وہ رجسٹرڈ آرگنائزیشنس ہے اور اس میں جتنے ٹاپ لیول کے ڈاکٹر ہیں جو مسلم کمیونٹی سے بلونگ کرتے ہیں وہ سارے پیٹرون ہیں, چیف پیٹرون ہیں. ڈاکٹر عبدالحی صاحب ہیں ہم لوگ کے چیف پیٹرون, ڈاکٹر مجید عالم صاحب ہیں کراچی سے, اور ڈاکٹر MMA فریدی ہے نا انڈیا کے ٹاپ پیڈیٹیشین میں آتے ہیں, ابھی ڈین ہیں وہ ایرا یونیورسٹی کے. تو یہ سارے لوگ اس پروگرام میں کل آنے والے ہیں. تعلق تو بہت خوشی کی بات ہے. ہمارے متولی مختار الحق صاحب کی پہل اور ڈاکٹر حیات صاحب, ڈاکٹر سرفراز صاحب اور ڈاکٹر تسکین صاحب کی پہل سے ایک اچھا کام ہو رہا ہے. مختار الحق متولی صاحب نے بہت پیاری بات بولا کہ عزیزیہ مدرسہ میں ہو رہا ہے جو بی بی سغرا اسی نام سے جانی ہی جاتی ہیں کہ دین یہاں سے پھیلے. اور ڈاکٹر تسکین صاحب کی باتوں سے میں بہت سہمت ہوں کہ مسجد نہ خالی نماز کی جگہ نہ رہے بلکہ وہاں سے ڈیولپمنٹ کا بھی کام ہو. تو میں تہ دل سے لوگوں کا شکر گزار ہوں.